अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। माय यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना चल रहा है। आप सब लोगों को इसकी बहुत बहुत मुबारक हो। हमें रमज़ान को समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि रमज़ानुल मुबारक में कौन से काम किए जाएं और कौन से काम ना किए जाएं। जैसे ही रमज़ान आने वाला होता है तो एक नॉर्मल सी रूटीन देखी जाती है कि यूट्यूब पे, टीवी चैनल्स में हर जगह रमज़ान ट्रांसमिशन स्टार्ट हो जाती है। रमज़ान के हवाले से बहुत सारी रेसिपीज़ बताई जाती हैं और ये कहा जाता है कि ये रमज़ान का स्पेशल ड्रामा, स्पेशल ट्रांसमिशन। तो ऐसी फीलिंग आती है जैसे रमज़ानुल मुबारक सिर्फ़ खाने पीने का महीना है या ड्रामे देखने का या टेली फ़िल्म्स देखने का महीना है, और इसी में बहुत सारा वक्त ज़ाया होता है। दिन सारा रेसिपीज़ देखी जाती हैं और शाम को वो रेसिपीज़ बनाई जाती हैं। हालांकि ये महीना अल्लाह ताला की रहमत हासिल करने का महीना है। इस महीने में अल्लाह ताला शैतान को बंद कर देता है, शैतान को ज़ंजीरों में जकड़ दिया जाता है और मुसलमानों को दावत दी गई है कि वो इसमें अल्लाह ताला की रहमतें और बरकतें समेटें। पूरा दिन, पूरी रात, हर लम्हा रमज़ानुल मुबारक का अल्लाह ताला की रहमत का लम्हा होता है। हमें चाहिए कि हम अपनी नमाज़ों को सही करें, हम अपनी नमाज़ों को ठीक करें, देखें कि नमाज का तर्जुमा आता है या नहीं आता। हमें चाहिए कि हम कुरान पाक को पढ़ें। दौरा कुरान, बहुत सारे ऐसे ग्रुप्स हैं, बहुत सारी ऐसी उलमा हैं जो दौरा कुरान करवाती हैं, ऑनलाइन करवाया जाता है। तो हमें चाहिए कि हम दौरा कुरान ज़रूर करें। यहाँ पे मैं कुछ छोटी छोटी चीज़ें बताना चाहूँगी कि हम रमज़ान में क्या कर सकते हैं। सबसे पहले तो हमें अपने कमरे की तरतीब को थोड़ा सा बदल लेना चाहिए, यानी इसको साफ़ सुथरा करें। अपनी नमाज़ों के कपड़े धो लें, चाहे नमाज वगैरह धो के उनको खुशबू लगा के रखें। अपने कमरे में एक छोटा सा कोना इबादत के लिए बना लें, चाहे कमरा छोटा ही क्यों ना हो, तंग ही क्यों ना हो। इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि हमारे पास बहुत सारे बड़े कमरे हों, बल्कि हम अपने छोटे कमरे में भी एक कोना इबादत का बना सकते हैं। नमाज के कपड़े, जाए नमाज, कुरान मजीद उस कोने में रखें और इसी जगह में अल्लाह को पुकारें, गिरहज़ारी करें, ताकि वो जगह आपके हक़ में क़यामत के दिन गवाही दे सके। और रमज़ान के महीने में बहुत ज़्यादा ये ख्वाहिश की जाती है कि उम्रे पे जाया जाए या हज वगैरह कर लिया जाए। हज तो रमज़ान के बाद होता है, लेकिन रमज़ान में हज और उम्रे जितना सवाब हम कैसे हासिल कर सकते हैं, तो उसका बेहतरीन तरीका ये है कि हम हफ़्ते में एक दिन मुकर्रर करके फ़जर पढ़ के सूरज के तलू होने तक दुआ करें, तस्बीह व इस्तग़फ़ार करें, कुरान पाक की तिलावत करें। इससे आपको मकबूल हज और उम्रा करने का सवाब मिलेगा। रमज़ानुल मुबारक में कुरान पाक ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें। कोशिश करें कि रोज़ाना के 2 पारे पढ़ें। अगर आप रोज़ाना के 2 पारे पढ़ेंगे तो आपके 2 कुरान पाक ख़त्म हो सकते हैं और आपको 2 कुरान के ख़त्म करने का सवाब मिलेगा। और कुछ तस्बीहात अपने लिए लाज़मी कर लें, जैसे कि आप सुबह फ़जर के बाद सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम अस्तग़फ़िरुल्लाह ये ज़रूर पढ़ें। इसकी एक तस्बीह करें। फिर उसके बाद आप तीसरा कलमा जो है सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम, ये ज़रूर पढ़ें। इसकी एक तस्बीह पढ़ें, क्योंकि अल्लाह ताला ने फ़रमाया है कि सुबहानल्लाह कहने पे 10 नेकियां मिलती हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कहने पे 10 नेकियां मिलती हैं और अल्लाह अकबर कहने पे 10 नेकियां मिलती हैं। अगर हम इस तरह से देखें तो ये कलमा बहुत ही सवाब का हामिल है और ये कलमा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बहुत पसंद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसके पढ़ने की ताकीद की है। और अगर कभी अल्लाह ताला आपको खाना काबा जाना नसीब करे तो आप देखेंगे कि वहाँ पे जो बिल बोर्ड्स होते हैं उनके ऊपर भी ये कलमा चल रहा होता है। तो तीसरा कलमा अपना मामूल बनाएं, उठते बैठते चलते फिरते सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर पढ़ा करें। रोज़ाना कलमे की एक तस्बीह ज़रूर करें, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदन रसूलुल्लाह। फिर उसके बाद दरूद शरीफ को अपना मामूल बनाएं। कोशिश करें कि 300 या 500 दफ़ा दरूद शरीफ ज़रूर पढ़ें। उसके बाद कोई भी ऐसी सूरत जो आपको पसंद हो, आपको महसूस हो कोई वो आपके दिल से बहुत करीब है, आप इसके लिए हिफ्ज़ के लिए अल्लाह से हद करें तो इस फजीलत वाले महीने में बहुत बड़ा अजर मिलेगा। कसरत से इस्तग़फ़ार करें और अपनी हाजात इस्तग़फ़ार के शुमार
کر کے مانگیں، مثلاً اللہ آپ کو صالح اولاد عطا فرمائے، یا آپ کی پریشانی دور فرمائے، یا جو بھی کوئی آپ کی مشکل ہے، اور بہت ساری چیزیں ہیں جن کا حل صرف استغفار ہے۔ اور استغفار کے لیے جو کم سے کم تعداد جو علماء اکرام نے بتائی ہے وہ 1200 ہے، اور زیادہ سے زیادہ اس سے زیادہ آپ 3000 5000 7000 دفعہ بھی پڑھ سکتے ہیں، استغفر اللہ استغفر اللہ۔ اور استغفر اللہ کا تو اتنا ثواب ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کے پڑھنے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو استغفار پڑھتا ہے اس کا رزق کشادہ کر دیا جاتا ہے، اس کی پریشانیاں، اس کی تنگی دور ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کو وہاں سے رزق نوازتا ہے جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ پھر اس کے بعد آپ روزانہ اپنے بہنوں، بھائیوں، دوستوں کے لیے دعا ضرور کریں کہ فلاں فلاں فلاں، یا کسی ایک کا نام لیں، ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان پہ اپنا کرم فرمائے، ان پہ اپنی رحمت کرے۔ تو آپ رمضان کے آخر میں خود دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کے جو فرشتے ہوں گے، جو رحمت والے فرشتے ہوں گے، وہ تمام چیزیں وہ آپ کو بھی نواز دیں گے۔ پھر اس کے بعد ایک اچھی بات یہ ہے کہ اگر آپ ہر روز کسی مفلس خاندان کو اپنے افطار میں شریک کر لیں، یہ آپ کی اپنی کیپیسٹی پہ ہے کہ اگر آپ ایسا کر سکتے ہیں، نہیں تو اپنے جو بھی ہماری کیپیسٹی ہے اس کے مطابق صدقہ ضرور دینا چاہیے۔ اور صدقہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ چاہے ایک کھجور دے کے ہی اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو، تو کھجور کا صدقہ بھی صدقہ ہے۔ کوئی کھانے والی چیز آپ اپنے ہمسایوں میں دیتے ہیں یا پھر آپ بانٹتے ہیں، وہ بھی ایک صدقہ ہے۔ ہر روز کچھ رقم جو ہے وہ آپ الگ کر دیں، چاہے آپ 10 روپے نکالیں، روز کے 20 روپے نکالیں، وہ کسی یتیم کو صدقہ خیرات کر دیں۔ اچھی مناسب رقم کی مقدار ہر روز اس فضیلت والے مہینے میں ان خواہشات کے لیے جوڑ رکھیں جن کو پورا کرنے کی نیت رکھتے ہوں۔ اب میں آپ کو ایک بہت ہی خوبصورت دعا بتاؤں گی، آپ کوشش کریں اس دعا کو سنیں بھی اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی رمضان کی رحمتیں اور برکتیں پانے میں پا سکیں اور اللہ تعالیٰ کی رحمتیں حاصل کر سکیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے اللہ ہمیں تیری خوشنودی حاصل ہو جائے۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ۔ اے اللہ ہمیں دین کی سمجھ عطا فرما یا رب العالمین۔ ہم تجھ سے بہت اچھا گمان رکھتے ہیں، ہم تیری توحید کا اقرار کر چکے ہیں، ہمارا دل تیری معرفت سے سرشار ہو گیا ہے، ہماری زبان پر تو اپنا ذکر جاری کر دے، ہمارا ضمیر تیری محبت کا حلقہ بے گوش بن چکا ہے، اور تجھے اپنا پروردگار مان کر سچے دل سے اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں۔ اے اللہ تیرے حضور گڑ گڑا کے تجھ سے دعا کرتے ہیں، اللہ تیرا کرم اس سے کہیں بڑھ کر ہے کہ تو اس شخص کو بے سہارا چھوڑ دے جسے تو نے خود پالا ہو، یا جسے تو نے اپنے سے دور کر دے جسے تو نے اپنا قرب بخشا ہو، یا اسے اپنے ہاتھ سے نکال دے جسے تو نے خود پناہ دی ہو، یا اسے بلاؤں کے حوالے کر دے جس کا تو نے خود ذمہ لیا ہو، اور جس پر رحم فرمایا ہو۔ یہ بات ہم کیسے مان لیں؟ اے ہمارے مالک، اے ہمارے معبود، کہ تیرے ہی خوف سے دل میں خشوع پیدا ہو چکا ہے۔ ان عذاب پر جو اطاعت کے جذبے کے ساتھ خوش خوش پڑھتے ہیں، گناہوں کا اقرار کر کے مغفرت طلب کرتے ہیں۔ اے رب کریم، نہ تو تیری نسبت ایسا گمان ہی کیا جا سکتا ہے کہ نہ تیرے فضل کے بارے میں تیری طرف سے ہمیں ایسی کوئی خبر دی گئی ہے۔ اے پالنے والے، تو ہماری کمزوریوں سے واقف ہے۔ اس دنیا کی معمولی آزمائشوں، چھوٹی چھوٹی تکلیفوں اور ان سختیوں کی برداشت نہیں جو اہل دنیا پہ گزرتی ہیں، حالانکہ یہ آزمائش، تکلیف اور سختی بہت ہی تھوڑی دیر کے لیے ہوتی ہے، لیکن یا اللہ ان کی مدت بہت ہی تھوڑی کیوں نہ ہو، ہم آخرت کی سختیوں کو کیسے برداشت کریں گے؟ اس کی زبردست مصیبت کیوں کر برداشت ہو سکے گی جبکہ وہاں کی مصیبت بے حد طوفانی ہوگی؟ اے میرے اللہ ہمیں آخرت کی عذاب سے نجات دے یا اللہ، کیونکہ تیرا سبب، تیرا غضب، تیرا انتقام، تیرا عذاب ہے کہ جسے آسمان برداشت کر سکتا ہے نہ زمین۔ اے میرے رب، ہم اس صورت میں کیسے رہ سکتے ہیں کہ تو ہم سے ناراض ہو جائے؟ یا اللہ تجھ سے تیرے نظر کرم کی بھیک مانگتے ہیں اور اپنی محروم۔ اے اللہ ہم تجھ سے بہترین گمان رکھتے ہیں کہ تو ہمیں اپنی شان شایان کے مطابق نواز۔ اے اللہ ہمیں نا امید و رسوا نہ کرنا، نہ ہی دنیا میں اور نہ ہی آخرت میں۔ اللہ ہمیں رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نصیب کرنا اور اپنے خصوصی فضل و احسانات سے نوازنا۔ یا اللہ پاک، ہم گناہوں پر
شرمندہ ہیں اور آئندہ نہ گناہ کرنے کی توبہ کرتے ہیں۔ یا اللہ تو ہمیں اپنی رحمت میں لے لے، ہمیں اپنا شکر گزار بندہ بنا دے۔ یا اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جن کی تو دعائیں قبول فرماتا ہے۔ آمین سم آمین۔ ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی دعا میں شامل ہو سکیں۔ والسلام۔